बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज असेबी दरिंदा कहानी लेकर आपकी होस्ट दुआबत आपकी खिदमत में हाजिर है। और हम इसे कहां कहां तलाश कर रहे थे, ना जाने कब नाटक खत्म हुआ। लेकिन मैं टाइगर के शिकार के ख्यालों में गुम था तो बीवी ने हाथ पकड़कर घर जाने को कहा। तब मुझे होश आया। शाम को सब हंसी खुशी अपने घर में मौजूद थे, लेकिन मैं ज़हनी तौर पर जंगल के तालाब के किनारे खोया हुआ था। हद तो ये है कि ख्वाब में भी मैं बंदूक चला रहा था। सुबह सवेरे मुंह अंधेरे ही मैं तैयारी करने लगा। वाफर मकदार में कारतूस और बंदूक उठाई और सीधा जंगल का रुख किया। खाने पीने की चीजें और फल फ्रूट भी वाफर मकदार में साथ लिया। क्या पता कितना वक्त लग जाता। मैं अपनी पूरी तैयारी में निकला था। तालाब जंगल के वसत में था, जो काफी गहरा था। इर्द गिर्द जंगली जड़ी बूटियां और घास उगी हुई थी, जबकि पूरा तालाब जंगल में घिरा हुआ था। मैं काफी देर तक वहां का जायजा लेता रहा। सुबह का वक्त था। कोई इक्का दुक्का जानवर वहां पानी पीने आ रहा था। तालाब की तरफ सारे जंगल से काफी तादाद में रास्ते आते थे। जाने टाइगर किस रास्ते से आता था, मुझे अंदाजा नहीं हो रहा था। तवील इंतजार के बाद मैंने देखा कि जंगल के बड़े जानवर एक जगह से तालाब में से पानी पीने के लिए आए हुए थे, जबकि छोटे छोटे जानवर हिरन वगैरह तालाब के दूसरे किनारे बड़े जानवरों से दूर पानी पी रहे थे, जिससे मुझे अंदाजा हुआ कि टाइगर भी उसी जगह से पानी पीता होगा जहां ये बड़े जानवर मौजूद थे। मैं तकरीबन 30 कदम पीछे हटा और तालाब के ऐन सामने गहरी झाड़ियों में घुसकर अपनी जगह बनाई ताकि कोई भी मुझे यहाँ देख ना सके। झाड़ियों के इर्द गिर्द जंगली घास उगी हुई थी। तालाब से मैं इतने फासले पर था कि बंदूक की गोली आसान से अपना असर दिखा सकती थी। सुबह से दोपहर होने को आई थी, लेकिन टाइगर का कहीं पता नहीं था। बाकी जंगल के दूर से जानवर बारी बारी पानी गाड़ पर आ जा रहे थे। अपने साथ लाए फल फ्रूट पर फिलहाल गुजारा किया। बाकी जानवरों की नजरों से तो मैं ओझल था, लेकिन एक बंदर ने मुझे देख लिया था और नाक में दम करके रख दिया था। वो बार बार मेरी तरफ आता और अजीबो गरीब इशारे करता और शोर करता। मुझे डर था कि ये लल्लू कहीं जंगल में जाकर अपनी जुबान में दूसरे जानवरों को ना बता दे। मैंने एक केला इसे देते हुए कहा, बंदर मियाँ मेरे पीछे क्यों पड़े हो? जाओ मियाँ अपना काम करो, मैं यहाँ किसी नेक मकसद के लिए बैठा हूँ। ये लो दूसरा केला भी खाओ और अपना काम करो। वो भला मेरी जुबान क्यों कर समझता? इसकी तो नजर केलों के गुच्छे पर थी। मैंने खामोशी से केलों का गुच्छा उठाया और बंदर भी मेरे पीछे आ रहा था। मैंने बहुत दूर वो गुच्छा रखा तो बंदर केलों पर टूट पड़ा। मैं चुपके से वापिस अपनी जगह आकर बैठा। ये क्या, बंदर फिर आ गया। जब खाने की सारी चीजें इसके सामने पेश की, फिर भी वो बाज नहीं आ रहा था। एक पत्थर इसकी तरफ फेंका तो वो शोर करने लगा। अरे बंदर मियाँ, शोर क्यों करते हो? लगता है मेरा बना बनाया काम बिगाड़ने का इरादा है। ये लो चने, इसके अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है। इधर आओ, ले लो चने। अभी हम इस कश्मकश में थे कि यकायक परिंदों का शोर बढ़ने लगा। अब बंदर भी वहां मुतवज्जा हो गया था कि ये कैसा शोर है। मैं फौरन समझ गया कि हो ना हो टाइगर आ रहा है, जिसे देखकर कौवे और चील चिल्ला रहे थे और छोटे मोटे जंगली जानवर दाएं बाएं भाग रहे थे। बंदर मियाँ भी कहीं भाग गए थे और फिर आखिरकार मेरा अंदाजा सही साबित हुआ। मैंने देखा कि टाइगर एक मरे हुए बैल अपने नुकीले दांतों में उठाए इसे घसीटते हुए तालाब किनारे आ रहा है, जबकि वो शदीद थका हुआ मालूम हो रहा था। थोड़ी देर के तवक्कुफ के बाद वो सांस लेता और फिर अपने शिकार को घसीटता हुआ तालाब की तरफ बढ़ रहा था। आज फिर इसने किसी गरीब किसान के बैल को अपना शिकार बनाया था। मैंने भी बंदूक संभाल कर निशाना लिया। टाइगर शदीद प्यासा था। इसने शिकार वही छोड़ा और दाएं बाएं देखता हुआ तालाब की तरफ बढ़ने लगा। वो पानी के करीब पहुंच चुका था। इसने इत्मीनान से पानी पिया और वापसी के लिए मुड़ा। मैं महारत से निशाना ले चुका था। वो ऐन मेरी बंदूक के निशाने पर था।
میں نے وقت ضائع کیے بغیر یکے بعد دیگرے اس پر گولی چلا دی۔ پھر کیا تھا کہ گولی کی آواز سن کر سارے پرندے شور کرتے ہوئے اڑ گئے اور ٹائیگر میاں بھی بھاگنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، لیکن گولی نے اپنا کام کر دکھایا تھا۔ میں بھی اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ وہ بھاگتے بھاگتے گر گیا۔ جب میں اس کے قریب پہنچا تو وہ مر چکا تھا۔ ایک گولی اس کا سر چیرتے ہوئے باہر نکل گئی تھی، جس سے اس خونخوار درندے کا کام تمام ہو گیا تھا۔ گولی کی آواز سن کر تھوڑی دیر بعد آفیسر بھی بھاگتا ہوا وہاں پہنچا اور مردہ ٹائیگر کو دیکھ کر مجھے شاباش دی۔ ویل ڈن میرے کسان دوست، تم نے اپنا کام کر دکھایا اور گاؤں والوں کو اس خطرناک جانور سے نجات دلائی۔ ویسے تو تم نے اکیلے یہ سب کیسے کیا؟ میں نے ساری تفصیل اسے بتا دی، جسے سن کر اس نے مجھے گلے لگا لیا اور میری ہمت کی داد دی۔ ہم دونوں نے ٹائیگر کو اٹھایا اور آفیسر کے دفتر میں لا کر رکھ دیا، جہاں جوک دار جوک گاؤں والے اسے دیکھنے آ رہے تھے اور ہر کوئی میرے گن گاتا۔ تعریف کسے پسند نہیں ہے؟ میں بھی خوش ہو رہا تھا اور میرے بیوی بچے بھی وہاں پہنچ گئے تھے۔ وہ بھی مجھ سے لپٹ گئے۔ میری بیوی نے تو تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ کافی عرصے بعد غریب گاؤں والوں کے چہروں پر رونق واپس دیکھ کر مجھے بھی اطمینان اور سکون ملا۔ میں دلی طور پر بہت زیادہ خوش تھا۔ میری نظریں ٹائیگر کے مردہ جسم پر مرکوز تھی کہ اتنے میں شور اٹھا، ہٹو ہٹو، عامر صاحب آگے۔ اور پھر سارے لوگ اپنی اپنی جگہ سے ہٹنے لگے اور اس طرح درمیان کی جگہ خالی ہو گئی۔ تو میں نے دیکھا ایک بزرگ جو کہ ہمارے گاؤں کے تھے، وہ میرے قریب آئے اور میرے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا اور میرے حوصلے ہمت کی داد دی اور بولے، شاباش، تم نے وہ کام کیا جو آج تک دوسرے نہ کر سکے۔ تمہاری بہادری سے میں ہی نہیں بلکہ سارے گاؤں والے بھی خوش ہوئے۔ کہ اتنے میں ایک دھماکہ ہوا۔ وہاں پر کھڑے سارے لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ عامر صاحب بھی ٹائیگر کے مردہ وجود کو ٹک ٹکی باندھے دیکھنے میں مصروف تھے۔ ہوا یوں تھا کہ ٹائیگر کے ارد گرد اچانک گاڑا گاڑا دھواں اٹھنے لگا اور پھر اس دھوئیں نے ٹائیگر کے وجود کو مکمل طور پر اپنی لپیٹ میں لے لیا، یعنی پورے کا پورا ٹائیگر اس دھوئیں میں چھپ گیا۔ اور جب چند لمحے بعد دھواں چھٹا تو ٹائیگر پورے کا پورا اپنی جگہ سے غائب ہو چکا تھا۔ لوگوں کو حیرانگی میں دیکھ کر عامر صاحب گویا ہوئے، بھائیو آپ گھبرائیے نہیں، دراصل یہ ٹائیگر نہیں تھا بلکہ ٹائیگر کے روپ میں ایک خطرناک سیب تھا۔ میں نے اس کے گرد عمل کا جال پھیلا رکھا تھا، مگر شرط یہ تھی کہ جب تک وہ کسی کی بندوق سے نکلی ہوئی گولی سے زخمی یا مردہ نہیں ہو جاتا، مگر شرط یہ تھی کہ جب تک وہ کسی کی بندوق سے نکلی ہوئی گولی سے زخمی یا مردہ نہیں ہو جاتا، اس وقت تک وہ فنا نہیں ہو سکتا تھا۔ اور آج اس بہادر جوان کی بندوق کی گولی نے وہ کام کر دکھایا جو ہونا چاہیے تھا، اور گولی کے لگتے ہی وہ مردہ ہوا اور پھر اس کا وجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فنا ہو گیا۔ اب کبھی بھی وہ واپس نہیں آ سکتا۔ اب آپ گاؤں والے سکھ کا سانس لیں اور اپنے روزمرہ کے کاموں میں بے خوف و خطر مصروف ہو جائے۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں۔ اور یہ کہتے ہی عامر صاحب گاؤں کی طرف قدم بڑھانے لگے۔ ہم تمام گاؤں والے خوش ہوئے اور سکھ کا سانس لیا۔ میں اس وقت بہت خوش تھا کیونکہ میں نے اپنے بیل کا اس ٹائیگر نما اسیب سے بدلہ لے لیا تھا اور میں اپنی بیوی بچے کے ساتھ گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔